बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातो वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सलातो वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम की यकीनन इंसान पर इतनी नेमतें हैं कि जिसका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। बस हमें उस पर तवज्जो कम जाती है, हमें तवज्जो करनी चाहिए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। तो बयान करते हैं कि एक शख्स था, उसको अल्लाह ने बहुत दौलत से नवाजा, तो उस पर अल्लाह का बहुत शुक्र किया था। अचानक कोई ऐसे हालात बने कि उसका सारा माल है वो उससे जाता रहा, तो हालात ऐसे ख़राब हो गए कि उसके पास ज़्यादा दौलत का सिलसिला नहीं रहा, कंगाल हो गया, मानो में कह सकते हैं महल से सड़क पे आ गया। वो उस पर भी अल्लाह का शुक्र कर रहा है, शुक्र करता जा रहा है उस हालत में। तो लोगों ने उससे पूछा कि तुम इस हालत में अल्लाह का शुक्र कर रहे हो, समझ नहीं आ रही। दौलत में, ऐश व इशरत में तो अल्लाह का शुक्र करते थे, उसकी समझ आती थी। इस हालत में तुम शुक्र कर रहे हो क्या? उसने कहा मैं उन नेमतों पर शुक्र कर रहा हूँ कि जिनको दुनिया सारी की दौलत दे के भी ख़रीदा नहीं जा सकता। कहा वो क्या? कहा मेरी आँख। किसी अंधे से पूछो कि उसके पास दुनिया का जितना भी माल है, क्या वो सब दे के एक आँख वापस ले सकता है? नहीं। मेरी सेहत, मेरी सांस जो रवान है, अल्लाह ने मुझे जो दौलत ईमान दी है, अगर मेरे आज़ाए जिस्म है, मैं इन पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूँ। अल्लाह का शुक्र हर हाल में अदा करते रहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला का शुक्र करने से हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जिस इंसान को नेमत दी और उस नेमत पर शुक्र की तौफीक अता फरमाई, हुज़ूर फरमाते हैं कि वो नेमत के इजाफे से कभी महरूम नहीं होगा। यानी अल्लाह ताला ने अगर किसी को नेमत दी और उसके साथ उस नेमत पर अल्लाह ताला ने इंसान को शुक्र की तौफीक अता फरमाई, तो वो नेमत इंसान के लिए बढ़ती चली जाएगी। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया ना, इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, तो मेरा शुक्र अदा करो मैं तुम्हें और अता फरमाऊँगा। तो इस पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम्हें नेमत मिलेगी तुम उस पर शुक्र करोगे, अल्लाह ताला तुम्हारी उस नेमत में इजाफा करता है। शुक्र का एक बेहतरीन तरीका है कि अल्लाह का शुक्र कैसे करना है। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह बयान फरमाते हैं, हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह आप फरमाते हैं कि इंसान अगर तुम अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहते हो तो उसका सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि तुम जिस नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहते हो, अल्लाह ताला तुम्हें जो नेमत दे उस नेमत से कभी अल्लाह ताला की नाफरमानी ना करो। ये शुक्र का बेहतरीन तरीका है। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह कहना, ज़ुबान से शुक्र अदा करना, इस अंदाज में शुक्र अदा करना, इसकी भी बहुत फजीलत है। लेकिन हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सबसे आला सूरत, जिस तरह लिसान से ज़ुबान से शुक्र अदा करना भी है, इसी तरह सबसे आला जो शुक्र की सूरत होगी वो ये होगी कि तुम जिस नेमत पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाह रहे हो, अल्लाह ताला जो नेमत दे उस नेमत से अल्लाह की नाफरमानी ना करो। अगर अल्लाह ताला ने तुम्हें दौलत अता फरमाई है और तुम उस दौलत पर अल्लाह का शुक्र करना चाह रहे हो, तो उसका अंदाज़ ये अपनाओ कि उस दौलत के ज़रिए कभी अल्लाह ताला की नाफरमानी ना करो। उस दौलत को गुरबा में तकसीम करो, जहाँ अपने पे खर्च करो, अपने घर वालों पे खर्च करो, ज़रूर करो, वहीं अल्लाह के गरीब बंदों पर भी उस दौलत को खर्च करो। उस दौलत से लोगों के लिए खैर का बायस बनो, उस दौलत से लोगों की मदद करो, उस दौलत से जिनके पास खाने को नहीं है उनको खाने को दो, जिनके पास पहनने को नहीं है उनको पहनने को दो, जिनके पास रहने को छत नहीं है उनको रहने के लिए छत मुहैया करो। इस अंदाज में अल्लाह का शुक्र अदा करो और उस दौलत से कभी अल्लाह ताला की नाफरमानी मत करो। यानी जो नेमत तुम्हें मिलती है उस नेमत को आगे भी तकसीम करो, लेकिन उससे कभी अल्लाह ताला की नाफरमानी मत करो। यानी उस जो दौलत है उससे जो है कोई गलत काम नहीं करना, जुआ नहीं खेलना, गलत कामों में मुलव्विस नहीं होना। अगर अल्लाह ने तुम्हें सेहत दी है, तुम सेहत पे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहते हो। नाज़रीन, हमारे में से बहुत कम लोग हैं जो सेहत पे अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। अगर हम शुक्र करेंगे तो हम उसको तो कुछ नहीं देंगे। हुज़ूर फरमाते हैं तुम्हारे अपने लिए जिस नेमत पे शुक्र करोगे वो नेमत बढ़ जाएगी। हम अगर शुक्र करेंगे तो जहाँ अल्लाह ताला को याद करेंगे, अल्लाह ताला के शुक्रगुजार होंगे, वहीं हम अपने लिए भी उस नेमत में इजाफा करेंगे। हमें चाहिए, कहा ना, फरमाया गया ना कि जब दुनिया के मामले में देखो तो अपने से नीचे वाले को देखो, दीन के मामले में देखो तो अपने से ऊपर वाले को देखो। इससे मुराद क्या है
کہ اگر دنیا کے معاملے میں دیکھنا ہے نا، اگر تمہارے پاس 10 روپے ہیں تو اس کو نہ دیکھو جس کے پاس 20 روپے ہیں، اس کو دیکھو جس کے پاس 15 روپے ہیں، تکبر سے نہیں، بلکہ اس کو دیکھ کہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو 15 دیے ہیں تو تمہیں 20 دیے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر تم سائیکل پہ ہو تو اس کو دیکھ کے حسد نہ کرو جس کے پاس گاڑی ہے، بلکہ اس کو دیکھو جو پیدل ہے جس کے پاس وہ بھی نہیں ہے، اور اللہ کا شکر کرو کہ اللہ نے تمہیں یہ دیا ہے۔ حسد سے کچھ نہیں ملے گا، جب تم شکر کرو گے اللہ تعالیٰ تمہیں بھی بڑھ کے عطا فرما دے گا۔ تو حسد نہیں کرنا، شکر کرنا۔ اور کہا دین کے معاملے میں دیکھو تو اپنے سے اوپر والے کو دیکھو۔ اگر تم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہو تو اس کو نہ دیکھو کہ جو 4 وقت کی پڑھتا ہے اور اس کو دیکھ کے اپنے آپ کو بڑا سمجھو۔ اگر تم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہو تو اس کو دیکھو جو تہجد بھی پڑھتا ہے۔ اگر تم لوگوں کے 10 بندوں کو کھانا کھلاتے ہو تو اس کو دیکھو جو 100 بندوں کو کھانا کھلاتا ہے، تاکہ تمہیں نعمت میں مزید اللہ کا شکر کرنے میں آگے بڑھنے کی توفیق ملے۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ سب سے اعلیٰ صورت حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں شکر کی یہ ہوگی کہ انسان جو نعمت ملی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس نعمت سے اللہ کی نافرمانی نہ کرے۔ اللہ نے صحت دی ہے نا، تو اس صحت سے اللہ کی نافرمانی نہیں کرے۔ اللہ تعالیٰ نے منصب دیا تو اس منصب سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرے۔ جس چیز پر شکر ادا کرنا چاہتے ہو یہ یقین بناؤ کہ اس چیز سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرو گے، تو یہ شکر کی ایک اعلیٰ صورت ہوگی۔ اور یہ یاد رکھیے گا جب بھی انسان کو کچھ ملے نا، یہ بھی شکر کی ایک بہت اعلیٰ صورت ہے اور بہت ضروری ہے کہ انسان یہ یقین رکھے کہ یہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملا ہے۔ آج ہمیں کچھ مل جائے تو ہم سوچتے ہیں کہ ہم نے اپنی دولت سے لے لیا، اور بھائی سوچو دولت کس نے دی؟ اللہ تعالیٰ نے دی۔ اگر ہم سوچیں بھائی دولت ہم نے اپنی محنت سے حاصل کر لی، محنت کی توفیق کس نے دی؟ اللہ تعالیٰ نے دی۔ ہم نے اپنا ذہن لڑا کے یہ کام کیا، ذہن کس نے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے دیا۔ ہم نے اپنی زور سے یہ کام کیا، زور کس نے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے دیا۔ جو بھی چیز ملتی ہے اس کو یہ یقین کر کے جان لینا کہ مجھے حضور علیہ السلام کا صدقہ وسیلہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے عطا ہوئی ہے، یہ شکر کی ایک اعلیٰ صورت ہوگی۔ جیسے اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ سے عرض کرتے ہیں یا اللہ یا کریم تو نے مجھے اتنا کچھ عطا فرمایا، میں کس طرح تیرا شکر ادا کروں؟ میں ساری عمر بھی تیرے حضور سجدہ ریز ہو جاؤں تو میں اتنی تیری نعمتیں ہیں میں ان کو شکر کروں تو کروں کیسے؟ وہ کسی نے کہا ہے نا کہ کیویں ادا کرتا حق مائی ادا بہت سارا، یا اللہ میں تیرا شکر ادا کروں تو کس طرح ادا کروں؟ پھر اتنی نعمتیں ہیں کہ اگر میں ہر سانس تیری نعمت، ہر لمحہ تیری نعمتیں، میں تو ساری زندگی بھی سجدہ کرتا رہوں تو میرے پاس کوئی ایسے الفاظ نہیں ہے جن میں تیرا شکر ادا کر سکوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو وہی فرمائی کہ جب کسی نے یہ جان لیا نا کہ اس کو سب کچھ میں نے ہی عطا فرمایا ہے، اس کے بعد جو کچھ ہے وہ میری طرف سے عطا ہے، تو اس نے شکر ادا کر دیا۔ تو ہر لمحہ ہر قدم پہ ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ آج ہم جو کچھ بھی ہیں یہ ہمارے رب کی عطا ہے اور ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہے۔ اور انشاءاللہ نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور یار اللہ کریم ہمیں اتنا عطا فرماتا ہے، 70 ماؤں سے زیادہ محبت فرماتا ہے، کس قدر اللہ تعالیٰ ہم سے پیار فرماتا ہے۔ کہا نا ایک گناہ میرا ماں پیو دیکھے دیوے دیس نکالا، لکھ گناہ میرا مولا دیکھے پردے پاون والا۔ اللہ تعالیٰ جب ہم اتنی مہربانیاں فرماتا ہے تو ہمیں اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اس کے ذکر میں مشغول رہنا چاہیے۔ آخری بات، اب شکر کے لیے یہ بھی کہا گیا کہ ذکر، اب ذکر کیا صرف ذکر باللسان ہے؟ نہیں، صوفیہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے ذکر باللسان، پھر ذکر بالقلب، پھر ذکر بالجوارح، یعنی انسان کا جسم کا حصہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے۔ جیسا حضرت فرید اللہ نے کہا کہ زبان کا ذکر ہے کہ زبان کسی کو تکلیف نہ دے، زبان سے ہم کسی کو نقصان نہ دیں، ہماری زبان کسی بھی انسان کو تکلیف نہ دے، کسی بھی انسان کو ہماری زبان سے جو ہے وہ تکلیف نہ پہنچے۔ ہم جب بات کریں خیر کی بات کریں، اللہ کا ذکر کریں، لوگوں کے لیے خیر کی بات کریں۔ کان کا ذکر یہ ہے کہ کان کسی کے لیے غیبت نہ کرے، آنکھ کا ذکر یہ ہے کہ آنکھ بدنگاہی نہ کرے اور اللہ کی قدرت کو دیکھ کے غور و تدبر کرے۔ ہاتھ کا ذکر یہ ہے کہ ہاتھ کسی انسان کو تکلیف نہ دے۔ جیسے حضور نے مسلمان اور مومن کی پہچان بیان فرمائی نا کہ اس کے ہاتھ سے ہر کسی کی جان محفوظ ہوتی ہے، ہر کسی کا خون محفوظ ہوتا ہے، ہر کسی کا مال محفوظ ہوتا ہے، ہر کسی کی عزت محفوظ ہوتی ہے۔ تو ہاتھ کا یہ ذکر ہے کہ ہمارے ہاتھ سے کسی انسان کو کسی قسم کی بھی تکلیف نہ پہنچے۔ پاؤں کا یہ ذکر ہے کہ ہم کبھی کسی غلط کام کی طرف چل کے نہ جائیں۔ تو اس انداز میں قال سے حال کی طرف آنا جو ہوتا ہے نا، وہ حال سے مراد صرف یہ نہیں ہوتا کہ وجد آ جائے، حال سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم اللہ کو ستار کہہ کے بلا رہے ہیں نا
पर्दे डालने वाला, तो हम भी लोगों के गुनाहों पे पर्दे डालना शुरू कर दें। अगर हम तक किसी की कोई बुरी बात पहुंचती है, किसी का कोई वीक पॉइंट पहुंचता है, तो हम उसको उछाले नहीं, शोर शराबा ना करें उस पर, बल्कि हम उसके गुनाह पे पर्दे डालने की कोशिश करें। अगर हम किसी के गुनाहों पे पर्दे डालने की कोशिश करेंगे और फिर उसको या सत्तार कहेंगे, तो वो फिर काल से हाल की तरफ आना होगा। अगर हम अल्लाह को वहाब कह रहे हैं, वदूद कह रहे हैं, मोहब्बत करने वाला कह रहे हैं, मदद करने वाला कह रहे हैं, तो हमें भी चाहिए कि हम इंसानों से मोहब्बत करें, हम इंसानों की मदद करें, जिस तरह हो सकता है हम लोगों की मदद करें। जब हम लोगों की मदद करेंगे, अल्लाह हमारी मदद फरमाएगा। हम लोगों से मोहब्बत करेंगे, अल्लाह ताला हमसे मोहब्बत फरमाएगा। जब हम अल्लाह को कादिल हाजात कह के पुकारते हैं कि या अल्लाह हाजत को पूरा करने वाले, तो हमें भी चाहिए कि हम भी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक लोगों की ज़रूरियात को पूरा करें, लोगों की अल्लाह की अता करदा तौफीक के साथ जो हाजत पूरी कर सकते हैं वो करें। जब हम लोगों की ज़रूरियात पूरी करेंगे, अल्लाह ताला हमारी हाजात को पूरा फरमाएगा। ये याद रखिएगा, तरीक़त में ये कहा जाता है, तरीक़त बजुज़ खिदमत क़ल्ब नेस्त, कि तरीक़त की जो राह है ना, तसव्वुफ़ की जो राह है, ये खिदमत क़ल्ब के बगैर, यानी अल्लाह की मखलूक की खिदमत के बगैर मुमकिन नहीं है। हमें चाहिए कि अपनी ज़िंदगी को कीमती बनाएं, अपने वक्त को कीमती बनाएं, अपना मकसद हयात समझें और अपना मकसद तख्लीक समझें। सिर्फ दिहाड़ियाँ ना गुजारें दुनिया में, बल्कि अपनी ज़िंदगी को यूज़फुल बनाएं। यूज़फुल कैसे बनाएंगे? जब आप अपनी ज़ात को सिर्फ अपने लिए नहीं, दूसरे लोगों के लिए फ़ायदे का बायस बनाएंगे, दूसरे लोगों के लिए खैर का बायस बनाएंगे, दूसरे लोगों के लिए अपना आप यूज़फुल बनाएंगे, हर एक की मदद करेंगे, तो इससे अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाएगा, अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत फरमाएगा और अल्लाह ताला के मुक़र्रबीन में आप शामिल होंगे। दुनिया वालों में भी महबूब होंगे, अल्लाह ताला भी मोहब्बत फरमाएगा और यकीनन आखिरत में भी जो है वो इसका बेहद अजर होगा। अल्लाह ताला हम सबको रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सच्चा ग़ुलाम बना दे और अल्लाह ताला और सबके ऊपर